बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे चिन्नौर के मुकाम पर चुनाव में दरमियाने दर्जे का सैलाब। पानी की सतह रफ्ता रफ्ता बढ़ने लगी। 75,000 क्यूसेक का रेला चिन्नौर पहुंच गया। 87,000 क्यूसेक का बड़ा रेला रास्ते में। दरियाई पिकनिक पॉइंट्स पर पुलिस तैनात। दरियाई इलाके में सयाहों का दाखिला बंद कर दिया गया। आपको बता दें पानी की सतह रफ्ता रफ्ता बढ़ने लगी। 75,000 80,000 क्यूसेक का बड़ा रेला रास्ते में है। दरियाई पिकनिक पॉइंट्स पर पुलिस तैनात है। दरियाई इलाके में सयाहों का दाखिला बंद कर दिया गया। तफसील जानेंगे वकार घुमन से। चिनाब में चिन्नौर के मुकाम पर गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान तकरीबन 55,000 क्यूसेक पानी का इजाफा हुआ है और इस वक्त 74,000 क्यूसेक का जो आबी रेला है हेड त्रीमू की जानिब रवा दवा है, जबकि कादराबाद बैराज से चिन्नौर की जानिब 87,000 क्यूसेक का अभी रेला आ रहा है और आज शाम तक ये रेला यहाँ से गुजरेगा। दरिया चिनाब में इस वक्त निचले दर्जे का सैलाब मौजूद है, ताहम ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से जो इंतजामात किए गए हैं, दरिया के किनारे पर मुख्तलिफ मुकामात पर रेस्क्यू की जानिब से रिलीफ कैंप्स कायम किए गए हैं। इस वक्त TDCP के मुकाम पर चिन्नौर में यहाँ पर पुलिस भी तैनात की गई है ताकि जो सयाह यहाँ पर आते हैं दरिया के नीचे दरिया के करीब ना जा सकें। इस वक्त तकरीबन 74,000 क्यूसेक का आबी रेला चिन्नौर से गुजर रहा है। ताहम चिन्नौर ज़िला चिन्नौर का सामल का जो मुकाम है वहाँ पे हल्का सा कटाव गुज़श्ता 2 रोज़ से नज़र आ रहा है। ताहम इंतज़ामिया की जानिब से वहाँ पर भी जो स्टड्स बनाए गए थे उनके दरमियान पत्थर डाले जा रहे हैं ताकि मज़ीद कटाव से रोका जा सके। इस वक्त दरिया में निचले दर्जे का सैलाब है, ताहम अभी तक किसी किस्म के कोई नुकसान रिपोर्ट नहीं हुआ। आज शाम तक ये आबी रेला यहाँ से गुजरेगा और इस वक्त अगर हम मराला की बात करें तो वहाँ से 1 लाख क्यूसेक का जो पानी का जो इस वक्त पाकिस्तान में दाखिला हो रहा है और वहाँ से जो पानी का अहराज है वो तकरीबन 80,000 क्यूसेक रिकॉर्ड किया गया है। जी बहुत शुक्रिया वकार आगाह करने के लिए। जंग में धरीमू बैराज किनारों तक भरने को तैयार। बैराज में पानी की सतह 62,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। 1,12,000 क्यूसेक का बड़ा रेला जंग की जानिब चल पड़ा है। शहरी को मोहतात रहने की हिदायत। इंतजामिया ने जिला भर में 5 रिलीफ कैंप फाल कर दिए। खानवाना, बिल्लू शाविल और चंड भरवाना के फ्लड रिलीफ कैंप फाल। महकमा सेहत, लाइफ स्टॉक और रेवेन्यू का अमला मौजूद है। तफसीला जानने के रमजान मिर्जा हमारे साथ मौजूद हैं। जी रमजान, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। बिल्कुल, जैसा कि आपने बताया कि इस वक्त 62,000 क्यूसेक का रेला जो है वो इस वक्त त्रीमू बैराज पर मौजूद है और 1,12,000 क्यूसेक से जायद का रेला इस वक्त चनाब की जो मौजें हैं वो इस वक्त त्रीमू की जानब रमा दमा है। इस सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए ज़िला इंतजामिया, महकमा सेहत, लाइफ स्टॉक और इसके साथ साथ जो दीगर मुतलका महकमे हैं उनकी जानिब से फ्लड रिलीफ कैंप्स जो हैं वो फंक्शनल कर दिए गए हैं। हम इस वक्त खानवाना में मौजूद हैं और मेरे अकब में आप इस वक्त देख सकते हैं लाइफ स्टॉक का अमला मौजूद है। रेस्क्यू 1122 के जवान यहाँ पर मौजूद हैं। इसके साथ साथ महकमा सेहत से भी टीमें यहां पर मौजूद है और मकसद सिर्फ यह है कि किसी भी सूरत हाल में फौरी तौर पर रिलीफ फराहम कर दिया जाए। हमारे साथ इस वक्त महकमा सेहत से डॉक्टर हीरा मौजूद है, उससे बात भी करते हैं। डॉक्टर साहब, ये बताइएगा किस किस्म के इंतजाम आपके पास इस वक्त किए गए हैं? हमारे पास यहाँ पे हंगामी सूरत हाल में, जैसे कि आपको पता है, फ्लड में इन्फेक्शंस स्प्रेड होने के भी बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं, तो हमारे पास उस हवाले से ना मेडिसिन अवेलेबल हैं, चाहे वो रेस्पिरेटरी हो गए, गैस्ट्रो हो गए, किसी भी किस्म के। उसके अलावा जैसे कि आपको पता है ऐसी सूरत हाल में हमें वैक्सीनेशन भी रिक्वायर्ड होती है यहाँ पे, तो हमारे पास एंटी स्नेक और एंटी रेबीज वैक्सीनेशन भी अवेलेबल है। ज़रूरी इंतजाम जो हैं वो किए गए हैं। लाइफ स्टॉक की क्या तैयारियां हैं? हमारे साथ इस वक्त डॉक्टर फाहद मौजूद है, से बात भी करते हैं। डॉक्टर साहब, ये बताइएगा किस किस्म के इंतजाम हैं लाइफ स्टॉक के पास? जी बिल्कुल, जितने भी एनिमल्स यहाँ पे आ रहे हैं उनको हम वैक्सीनेशन प्रोवाइड कर रहे हैं। डिफरेंट हमारे पास वैक्सीन्स प्रोवाइड हैं जिनमें हमारे पास FMD की है और हमारे पास HS की वैक्सीन हमारे पास अवेलेबल है, तो उनकी हम वैक्सीन कर रहे हैं। और साथ जो भी कोई डिजीज़ आ रही हैं उसके हवाले से हमारे पास जो है वो एंटीबायोटिक्स मौजूद हैं और डिफरेंट 18,000 में कुछ इलाके जो हैं वो ज़ेरे आब आए हैं, वहाँ पे जानवरों की डोर टू डोर वैक्सीनेशन की गई है। यहाँ पे अभी सूरत हाल तसल्ली बख्श है? जी बिल्कुल, यहाँ पे अभी जो है वो तसल्ली बख्श है। अभी जो है वो एरिया ज़्यादा वाटर से कवर नहीं हुआ, तो इस वजह से जो है अभी अंडर कंट्रोल है, तो इस वजह से जितनी सर्विसेज हम प्रोवाइड कर सक रहे हैं वो कर रहे हैं और बाकी जो है फिर हम अपने हेड क्वार्टर में रेफर कर रहे हैं। बिल्कुल, अभी तक मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पे सूरत हाल तसल्ली बख्श है। मरीज़ यहाँ पे अभी रुख नहीं कर रहे? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, फिलहाल तो तसल्ली बख्श है। ऐसे कोई सीरियस पेशेंट नहीं आया हमारे पास।
बिल्कुल इंतजाम जो हैं वो मुकम्मल हैं और तमाम महकमे जो हैं वो हर तरह से मुतहरक नज़र आ रहे हैं। उनका कहना है कि अभी इलाके के अंदर सूरत हाल बिल्कुल मामूल के मुताबिक है। दरिया के किनारों से अभी पानी जो है वो किसी हद तक ज़री रकबों में पहुंचा है, लेकिन जो आबादियां हैं वो बिल्कुल महफूज हैं, जिस वजह से तहम इंतजामिया की जानिब से जो है वो 5 रिलीफ कैंप्स जो हैं वो कायम कर दिए गए हैं। ज़रूरत पड़ने पर इनकी तादाद जो है वो 17 तक की जा सकती है। जी, इंतजामिया की जानिब से 5 रिलीफ कैंप्स कायम कर दिए गए हैं। रमजान मिर्जा हमें आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। अब बात करेंगे दरिया चनाब में पानी की सतह बुलंद। भवाना के मौजा साहमल में जमीनी कटाव में तेजी आ गई। इंतजामिया की तरफ से बंद मजबूत करने के लिए पत्थर फेंक दिया गया है। इलाका मकीन अपनी मदद आपके तहत मट्टी और दरख्त बांधकर बंद मजबूत बनाने में मसरूफ हैं। तफसीलात जानेंगे फखर दीवान से। जी बिल्कुल, दरिया चनाब में इस वक्त पानी की सतह बुलंद हो गई है और चनियोट में दरिया चनाब के करीब से 70,000 क्यूसेक से जायद का रेला गुजर रहा है। जैसे ही पानी की सतह बुलंद हुई तो मौजा सामल के करीब ज़मीनी कटाव में तेज़ी आ गई है। अहले जो हैं उनमें तशवीश की लहर दौड़ गई और अपनी मदद आप के तहत जो बंद को मजबूत बनाने में मसरूफ़ अमल दिखाई देते हैं, जबकि दूसरी तरफ सिर्फ इंतजामिया की तरफ से यहाँ पर पत्थर फेंका गया। दूसरी तरफ पुलिस रेस्क्यू 1122 की टीम में फ्लड रिलीफ कैंप वगैरह कायम भी किए गए। मेरे साथ अहले मौजूद है। भाई अंदर सो की याद हुआ है जेड़ा सलाब सर 10 साल हो गए सानू इस दरिया चनाब ते जलील होंदियां। पिछले गुज़श्ता साल तो सर साडी कानूनी आ तकरीबन 150 घर ते मुश्तमिल आ वो गिर गई। असा हुकूमत नूं पुरजोर अपीलां करदे रहे थे, उन्हां अपीलां दे बदले कुछ साडे नाल उन्हां इमदाद कीती, साडियां टीयां दित्तियां ने, लेकिन टीयां हुण इतना नुकसान दरम्यान तो कर रही हैं हद तो अगां। पानी दा दबाव जेड़ा इन्हां टीयां दे विच इस तरह घूम रहा है बहुत तेज़ी के साथ। टीयां का दरम्यानी वो तेज़ी के साथ कटाव। हम कल से दिन रात कसमिया गल है हम सोए भी नहीं हैं, लेकिन हुकूमत की तरफ से हमें कोई एड या कोई मदद नहीं मिल रही। हम उनसे अपील करते हैं बराए मेहरबानी थोड़ा हमें को लेबर ही दे देते तो हम उनका शुक्रिया अदा करते। लेबर तक भी उन्होंने कोई इधर आदमी नहीं भेजा। बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। जंग के मुकाम पर दरिया चनाब की मौजें बुलंद होने लगी हैं। 18,000 और तहसील जंग के ज़रिए इलाके ज़ेर अब आने का खदशा बढ़ गया। दही इलाकों में 300 एकड़ कपास मुतासिर होने का अंदेशा है। कामरा, मुंडे सैयद, खरल, कोटली, बाकर शाह जैसे इलाके खतरे में पड़ गए हैं। तफसीलात जाने के अवैस खान से। और चनाब में जो है वो पानी की सतह बुलंद होने के बाद महकमा ज़राअत की जानिब से भी अपनी टीमें जो है वो मुतासर जो अच्छा है जिनका रेड अलर्ट जारी किया गया था उन इलाकों के अंदर रवाना की गई हैं, जबकि किसानों को जो है साल से एडवाइजरी भी जारी की जा रही है। मेरे असिस्टेंट डायरेक्टर नासिर साहब मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। सर में जो पहले एक रेला जेलम से आया है तो वो अल्हम्दुलिल्लाह बाहिफाजत जो है फसलें उसमें हमारी बच गई हैं, पानी की निकासी होगी। अब जो सूरत हाल ये है कि कुछ पानी जो है वो ओवरफ्लो में है और चिनाब जो है वो उसमें भी थोड़ा सा पानी इजाफी आ रहा है और इस वक्त जो है तकरीबन मराला में 1,14,000 से ऊपर पानी की निकासी है आउट फ्लो। तो अगर ये दो पानी हर तरीकों पे इकट्ठे होते हैं और यहाँ पे 1.5-2 लाख की जो है वो रेंज बनती है तो फिर हमारे कुछ जो है वो गाँव मुतासर होंगे। तो उसमें तकरीबन ख़तरा है कि हमारा जो है वो कुछ 15-20 हज़ार एकड़ जो है क्रॉप एरिया वो भी मुतासर होगा। जिसमें जो ज़्यादा ख़तरा है हमारा उस बेल्ट में काटन को है, तो हमने फार्मर को फ़ौरन जो है एडवाइजरी जारी कर दिया कि वो उसकी फ़ौरन पिकिंग कर ले और बिला ताख़ीर जो है वो जो भी डोडे खुले हुए हैं वो चुन ले ताकि उसका नुकसान कम से कम हो। बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। फैसलाबाद के मुतादिद इलाके बारिश के पानी में डूब गए। डिस्कोट रोड पर डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट के करीब बारिश का पानी शहरियों के लिए वबाल जान बन गया। शहरियों को गुजरने में परेशानी का सामना है। ट्रैफिक की रवानी भी मुतासिर होने लगी। शहरियों ने फौरी तौर पर बारिशी पानी की निकासी का मुतालबा भी कर दिया है। आपको बता दें फैसलाबाद के मुतादिद इलाकों में बारिश के पानी जमा हो चुका है। डिस्को रोड पर डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट के करीब पानी जमा। इस बारे में मज़ीद तफसीलात जानेंगे। अरसलान दुरानी हमारे साथ मौजूद हैं। जी अरसलान, बताइएगा।
بارش نے واسطہ کے انتظامات کی کڑی کھول دی ہے اور رشکوٹ روڈ ہے اور ڈسٹرکٹ سپورٹس آفس روڈ جس کو کہتے ہیں، اور یہاں پر صورتحال یہ ہے کہ بارشی پانی جمع ہے جس کی وجہ سے شہریوں کو مسائل کا سامنا کرنا پڑا، اور یہ بارشی پانی جو پہلے سیزن میں ہوئی تھی مونسون کی بارش اس وقت کا جمع ہے جس کی نکاسی تاحال نہیں کی، جس کی وجہ سے یہاں کے جو اہل علاقہ مختلف بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں، ان میں سکن کی جو بیماریاں وہ بھی شامل ہے۔ یہاں پر موجود ان سے بات بھی کرتے ہیں کہ کیا کہتے ہیں۔ اچھا بتائیے گا کب سے یہاں پر پانی کھڑا ہے؟ 2 ہفتے ہو چلے ہیں، یہ دیکھو ہمیں خارش لگ گیا، ترپال لگاتے ہیں وہ خارش لگ گئی ہے، پانی گندا ہے۔ یہ ذرا دکھا بھی سکے میرا کیمرہ مین شاہزیب کہ کیا صورتحال ہے کہ یہ تحد نگاہ یہاں پر آپ کو بارشی پانی ہی دکھائی دے گا جس میں سیوریج کا پانی بھی داخل ہوگا، اور اتنی اہم شاہراہ جو کہ سپورٹس کی ایکٹیویٹی جہاں پر ہوتی ہے ڈسٹرکٹ سپورٹ ڈپارٹمنٹ سے لنکڈ ہے۔ آپ بتائیے گا کہ کیا کیا مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے رکشا وغیرہ گزارتے ہوئے یہاں سے؟ رکشا گزارنا بہت مشکل ہو جاتا ہے، اور سواریوں کا رکشا وہ ان کے لیے پرابلم ہوتا ہے اور دکانداروں کے لیے بھی پرابلم ہوتا ہے۔ ادھر کوئی گاہک ہی نہیں آتا، پانی کو دیکھ کر پیچھے بھاگ جاتے ہیں۔ پانی کو دیکھ کے جو گاہک ہے وہ بھی یہاں پر نہیں رہتے۔ کیا مطالبہ کریں گے آپ واسا سے اور دوسرے محکموں سے؟ دوسرے محکموں سے کیا مطالبہ کرنا ہے؟ یہ سیوریج کا پانی ہے، بدبودار پانی ہے، لوگ یہاں بیٹھ نہیں سکتے، گزر نہیں سکتے، تو کیا آپ دکاندار کیسے آگے بیٹھیں گے، کیسے کام کریں گے؟ یہ ستھرا پنجاب ہے، اس کی تصویر بنا کے لاہور تک بھیجیں۔ کب سے یہاں پر پانی کھڑا ہوا ہے؟ 5-7 دن ہو گئے ہیں جب سے بارش ہوئی ہے، اسی دن سے بس کھڑا ہے، اور سیوریج کا گندا پانی ہے، بدبودار پانی ہے، یہ ہے کہ یہاں سے نکاسی کی بیٹھنا مشکل ہے۔ یہ ستھرے پنجاب کی تصویر ہے، اس کو بنا کے لاہور بھیجیں۔ یہ جی مطالبہ ان کا یہی ہے کہ پانی کی نکاسی کی جائے۔ یہاں پر جو دکاندار ہیں، تاجر برادری ہے، ان کا بھی یہ مطالبہ ہے کہ یہاں سے نکاسی آپ یقینی بنایا جائے۔ 7 دن سے زائد کا عرصہ بیت گیا اور یہاں پر بارشی پانی جمع ہے اور جس کی نکاسی تاحال نہیں ہو سکی، اور جس میں سیوریج کا جو گندا پانی ہے وہ بھی مل چکا ہے، جس کی وجہ سے یہاں پر جو رہنے والے لوگ ہیں یہ مختلف بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں، جس میں سکن کی بیماریاں سر فہرست ہے۔ تو ان کا مطالبہ یہی ہے کہ یہاں سے نکاسی آپ کو یقینی بنایا جائے۔ جی، شہریوں کا مطالبہ ہے کہ نکاسی آپ کو یقینی بنایا جائے۔ ارسلان درانی ہمیں آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ فیصل آباد میں چند گھنٹے کی بارش کے بعد شہر کے نشیبی علاقے پانی سے حسیب شہید روڈ، پیپلز کالونی نمبر 2، کریم ٹاؤن اور مسلم پارک روڈ بھی پانی میں ڈوب گیا۔ شہریوں کو گزرنے میں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ تفصیلات جانیں گے فصیح نقوی سے۔ جی بالکل، شہر فیصل آباد میں بارش ہوئی لیکن اس کے بعد فیصل آباد کے جو نشیبی علاقے ہیں وہ زیر آب آ چکے ہیں، اور دیکھا جائے تو کئی گھنٹے گزر جانے کے باوجود جو نشیبی علاقے ہیں وہاں سے نکاسی آب نہیں ہو سکی ہے۔ یہ پیپلز کالونی نمبر 2 ہے، جہاں کے مختلف علاقے جس کے اندر حسیب شہید روڈ، مسلم پارک روڈ اور اسی طرح کریم ٹاؤن شامل ہے، وہاں پر جو بارش کا پانی ہے وہ ابھی تک موجود ہے اور اسے نکالا نہیں گیا ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ یہاں کے علاقہ وکیل موجود ہیں، ان سے بات چیت کرتے ہیں۔ سر بتائیے گا، جب بارش ہوتی ہے کیسے حالات ہوتے ہیں؟ جب بارش ہوتی ہے یہاں پہ بہت زیادہ حالات خراب ہوتے ہیں، واسطہ کو کال کرتے ہیں تو وہ نہیں آتے، 2-3 دن پانی یہاں جمع رہتا ہے اور مچھر بہت زیادہ پیدا ہوتا ہے۔ سر آپ بتائیے گا، آپ کے کاروبار کس حد تک متاثر ہوتے ہیں؟ بہت زیادہ متاثر ہوتے ہیں سر، ہم نے تو کافی یہ ہمارے قریب ہی ہے واسا کا دفتر، ہم جاتے بھی ہیں، ان کو کہتے بھی ہیں پر وہ آتے نہیں، وہ کہتے آتے ہیں مگر وہ آتے نہیں ہیں، ٹائم پر نہیں آتے ہیں۔ اسی طرح 2-2 دن 3-3 دن پانی اسی طرح ہی رہتا ہے، یہ وہ پورا یہاں تک خواجہ گارڈن تک، نیو گارڈن تک سارا اسی طرح ہی رہتا ہے۔ یہ نہیں کہ ادھر ہی ہے صرف، یہ تو اور آپ ادھر تک ہے 4-5 کلومیٹر تک اسی طرح ہی پانی، آپ دیکھ سکتے ہیں، ویڈیو بنا لیں کتنی بار ہم نے بتایا مگر نہیں۔ میرا کیمرہ مین تھوڑا سا دکھا بھی سکے تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں سے راہگیر آ بھی رہے ہیں، جا بھی رہے ہیں اور یہاں پر خاصا پانی موجود ہے، جبکہ بارش ہوئے کو کئی گھنٹے گزر جانے کے باوجود یہاں سے نکاسی اب نہیں ہو سکی ہے۔ یہاں کے علاقہ میں کے تاجروں کا بھی یہ مطالبہ ہے کہ یہاں کا نکاسی آپ کا سسٹم بہتر ہونا چاہیے تاکہ بارش کے بعد جو کئی گھنٹوں اور دنوں تک پانی یہاں پر موجود رہتا ہے اس کی نکاسی آپ آسان ہو سکے۔ بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ بارش نے فیصلہ میں جل تھل ایک کر دیا، گرین ٹاؤن میں ہر طرف پانی ہی پانی ہو گیا، شہریوں کی موٹر سائیکلیں اور گاڑیاں راستے میں ہی بند ہونے لگیں، نکاسی آب کا انتظام نہ ہونے کے باعث علاقہ مکین شدید پریشان ہے۔ تفصیلات جاننے کے حوالے سے مریم رضا نے ہمیں جوائن کیا۔ جی مریم بتائیے گا۔ آباد میں اس وقت ہم کسی ندی کے اندر موجود نہیں ہیں بلکہ گرین ٹاؤن کے اندر موجود ہیں، جہاں کی صورتحال کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو یہاں پر پانی ہی پانی دکھائی دے رہا ہے۔ اس ٹاؤن کے اندر انٹر ہوتے ہی ہر طرف پانی ہے، گھر ہوں، اسکول ہو یا دکانیں ہوں، سب پانی کے اندر ڈوبی ہوئی دکھائی دیتی ہیں۔ سڑکیں ہوں یا پھر گرین بیلٹ ہوں وہ بھی پانی میں ہی اس وقت ڈوبی ہوئی ہیں۔ یہاں پر چلنے والے جو راہگیر ہیں ان کو بھی مشکلات کا سامنا ہے۔ اس وقت بھی کیمرہ مین عقیل نقاش دکھا سکتے ہیں کہ رکشہ جو ہے یہاں سے گزر رہا ہے اور اس کی وجہ سے بائک پر گزرنے والے لوگ خاصے پریشان دکھائی دیتے ہیں، پیدل چلنے والے لوگ خاصے پریشان ہیں۔ دکانداروں کی جو دکانداری ہے
وہ بھی اس وجہ سے متاثر ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، کیونکہ یہاں پر اس وقت اس قدر پانی ہے کہ جو شہری ہیں ان کے معمولات زندگی جو ہے وہ بھی خاصی متاثر ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ یہاں سے گزرنے والی خاتون جو ہیں جن کو گرین بیلٹ سے گزرنا جا رہا ہے، جہاں پر پانی بھی خاصا موجود ہے۔ اس حوالے سے اگر بات کریں تو یہاں پر واسطہ کی جانب سے کوئی بھی پانی کی نکاسی جو ہے وہ نہیں کی گئی، جس کی وجہ سے بارش کے چند گھنٹے ہونے والی بارش جو تھی اس نے فیصل آباد کے مختلف علاقوں کے اندر اس وقت پانی ہی پانی کر دیا، اور اس وقت بھی ہم پانی کے اندر موجود ہیں، جہاں پر لوگوں کو خاصی مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے۔ یہ نہ صرف گرین بیلٹ ہے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ شہر کے مختلف ایسے علاقے ہیں جہاں پر یہی صورتحال جو ہے وہ نظر آ رہی ہے۔ اس وقت میرے عقب کے اندر بھی یہی صورتحال ہے کہ یہاں سے گزرنے والے بائک پہ لوگ ہوں یا رکشے پہ لوگ ہوں، ان کو اس پانی میں سے گزرنا پڑ رہا ہے۔ یہاں پر حد نگاہ تک پانی ہی پانی نظر آ رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اہم بات یہ ہے کہ یہاں پر پانی کی نکاسی کے لیے تاحال واسطہ کی کوئی بھی گاڑی جو ہے وہ نہیں پہنچی، جس کی وجہ سے علاقہ مکینوں کی جانب سے اس بات کی دعائی دی جا رہی ہے واسطہ کو اور متعلقہ محکمے کو کہ جلد سے جلد مسائل کو حل کیا جائے۔ جی مریم رضا ہمیں آگاہ کرنی تھی، بہت شکریہ آپ کا۔ فیصل آباد کے باہر پانی جمع ہونے سے معمولات زندگی بری طرح متاثر ہو چکی ہے۔ مونسون کے چوتھے اسپیل نے فیصل آباد کو پانی پانی کر دیا۔ رات کے بارش کے بعد نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ ملت چوک کا مین روڈ بارشی پانی میں ڈوب گیا۔ مزید بات کریں گے عمران شاہ سے۔ جی بالکل، فیصل آباد میں رات گئے بارش ہوئی جس کے باعث نشیبی علاقے جو ہیں وہ زیر آب آ چکے ہیں۔ ملت چوک مین روڈ جو ہے وہ بارشی پانی میں ڈوب چکا ہے۔ یہاں پر گزرتے ہوئے شہریوں کو شدید مشکلات کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ عرصہ کئی گھنٹے جو ہے وہ گزر چکے ہیں مگر نکاسی آپ کو یقینی نہیں بنایا جا سکا۔ شہری ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں۔ جی کیا کہیں گے، کب سے پانی یہ کھڑا اور کن مشکلات کا سامنا؟ جان سویر دی بارش شروع ہوئی ہے تے پانی جڑا لک لک کھلوتا ہے، سمجھ آئی؟ سانو نہیں پتا بھی کتنے گٹر آ، سانو نہیں پتا بھی کتنے جمپ آ، سمجھ آئی؟ ساڈیاں گڈیاں دا نقصان ہو رہے آ، اسی آپ بڑے مجبور ہاں، سواری بہن خود مجبور آ، سمجھ آئی جے؟ تے ساڈی برائے مہربانی کرو، سمجھ آئی جے؟ اسی بہت دکھی ہاں، ساڈے تے کوئی رحم کرو۔ جی بالکل، شہریوں کی جانب سے فوری نکاسی آپ کو یقینی بنانے کا مطالبہ جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ ملت چوک میں کئی گھنٹے جو ہے وہ گزر چکے ہیں مگر بارشی پانی جو ہے وہ اس کی نکاسی آپ کو یقینی نہیں بنایا جا۔ بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ بات کریں گے جھنگ میں بھی صبح بارش کے بعد سڑکیں ندی نالوں کا منظر پیش کرنے لگی۔ مین چاروں سے پانی تاحال نہ نکالا جا سکا۔ تفصیلات جانیں گے وسیم عزیز سے۔ جی بالکل، صبح ہونے والی بارش کا پانی تاحال مین شاہراہوں سے نہ ہٹایا جا سکا۔ اس ٹائم میں جنگ شہر کے مشہور جو تجارتی مرکز ہے یوسف شاہ روڈ وہاں پر موجود ہوں، اور صورتحال آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس مین شاہراہ پر جو ہے وہ ابھی تک بارشی پانی موجود ہے، جس کے باعث سے یہاں سے گزرنے والے راہگیروں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ راہگیروں کے جو کپڑے ہیں وہ بھی خراب ہو رہے ہیں، اسی کے ساتھ نمازیوں کو بھی یہاں سے گزرنے میں دقت کا سامنا ہے، اور محکمہ موسمیات کی جانب سے مزید بارش کی بھی پیشگوئی کی گئی ہے۔ میرے ساتھ یہاں پر کوئی شہری موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں۔ سر بتائیے گا، بارش کا پانی ہے، کس قدر گزرنا مشکل ہے؟ السلام علیکم۔ ابھی تو تھوڑی سی بارش ہوئی ہے اور مین شاہراہ ہے، اس پہ پانی کھڑا ہے، تو مزید بارش ہوئی تو یہ بہت زیادہ پانی کھڑا ہو جائے گا۔ اگر یہ بر وقت اگر اس کا نہ نکاسی کا انتظام کیا گیا تو شہریوں کو بہت پریشانی ہوگی اور یہ مارکیٹ والوں کو بھی۔ یہاں پر جو راہگیر ہیں ان کا کہنا ہے کہ شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے اگر مزید بارش ہوتی ہے۔ شہریوں کی جانب سے اور طاہروں کی جانب سے ڈپٹی کمشنر سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ نکاسی آپ کے فی الفور اقدامات کیے جائیں تاکہ مزید بارش کے ہونے کی صورت میں کسی بھی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ جی بہت شکریہ وسیم آگاہ کرنے کے لیے۔ ادھر شورکوٹ میں وقفے سے بارش جاری، نشیبی علاقوں میں ہر طرف پانی ہی پانی ہو گیا۔ درجہ حرارت میں واضح کمی سامنے آ گئی۔ تفصیلات جانیں گے شہزاد علی سے۔ شوکت شہر اور گرد و نواح میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے، اور بارش کے باعث جو ہے وہ گرمی کا زور بھی ٹوٹ گیا ہے، حبس جو ہے وہ بھی ختم ہو گیا ہے۔ شہریوں کے جو چہرے ہیں وہ کھلکھلا اٹھے ہیں، موسم انتہائی خوشگوار ہو گیا ہے، لیکن دوسری جانب جو ہے وہ نشیبی علاقے جو ہیں وہ بھی زیر آب آ گئے ہیں۔ بارش کے بعد جو ہے شہر کے متعدد جو بازار ہیں، گلی محلے ہیں، وہاں پہ پانی کھڑا ہونے کی وجہ سے شہریوں کو شدید پریشانی کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ٹریفک کی روانی جو ہے وہ بھی متاثر ہو رہی ہے، لیکن تحصیل انتظامیہ
की जानिब से जो है वो अहकाम जारी कर दिए गए हैं। असिस्टेंट कमिश्नर शोकोट शाजिर रहमान और CO म्यूनसिपल कमेटी सलीम शाह बुखारी की जानिब से हदायत जारी कर दी गई हैं, जिसके बायस मुख्तलिफ टीमें जो हैं वो शहर के मुख्तलिफ इलाकों में पहुँच के जो बारिश का पानी है उसे निकालने के लिए उनकी जानिब से काम भी शुरू कर दिया गया। बहुत शुक्रिया शहजाद अली आगाह करने के लिए। चिन्योट में बारिशों से शहर भर में तालाब बन गए। शहर के मुताबिक पार्कों में भी बारिशी पानी जमा, निकासी का इंतजाम न किया जा सका। तफसीलात जानेंगे कुमैल हैदर से। जी बिल्कुल, शहर चिन्योट के अंदर डेंगू वायरस फैलने का खतरा है। मानसून उनकी होने वाली बारिशों के बाद शहर के मुतादिद पार्क के अंदर पानी के तालाब मौजूद हैं जो मच्छरों की अफजाइश का सबब बनते हैं। मेरा कैमरामैन अली ज़ैब दिखा सके तो इस वक्त भी हम शहर चिन्योट के एक पार्क में मौजूद हैं। इसी तरह दीगर पार्क, अस्कर चौक पार्क, कायद-ए-आज़म पार्क, दीगर पार्क के अंदर भी तालाब मौजूद हैं जिसकी वजह से डेंगू मच्छर की अफजाइश नस्ल होगी और शहरी जो हैं वो इससे मुतासिर होंगे, बच्चे इससे मुतासिर होंगे। हमारे साथ कुछ शहरी मौजूद हैं। पार्क के अंदर पानी भरा हुआ है, बारिशों में भी इतने दिन हो गए हैं, क्या कहेंगे? जी ये देख लो जी क्या हालात है। बारिश के बाद हर जगह पे पानी पानी खड़ा हुआ है। मच्छर हमारे बच्चे बीमार हो रहे हैं मच्छरों की वजह से। हर इंतज़ामिया से अपील है कि ये इसको पानी को निकाला जाए। ठीक है, ये बेहतर सहूलत हमें दी जाए। जी बिल्कुल, शहरियों का यही कहना है कि जल्द अज जल्द निकासी का इंतज़ाम किया जाए ताकि शहरियों की मुश्किलात में कुछ कमी हो। मेरा कैमरामैन अली ज़ैब दिखा सकता है इस तरह के जोहड़ मानसून के बाद शहर चिन्योट के अंदर तकरीबन काफ़ी तादाद पार्क्स के अंदर देखे जा सकते हैं और इन जोड़ों की बड़ी वजह मानसून है। मानसून के बाद पार्कों में निकासी का इंतज़ाम ना। शुक्रिया कुमैल लगा करने के लिए। तामीराती मुकाम पर लापरवाही से हादसा हुआ तो अफसर और ठेकेदार के खिलाफ कार्रवाई होगी। तामीराती मुकाम पर हिफाजती SOPs पर अमल दरामद न करने पर मुकदमा भी दर्ज होगा। मज़ीद बात करेंगे इस हवाले से इमरान असलम से। प्लानिंग एंड डेवलपमेंट और CNW की जानब से कंस्ट्रक्शन SOPs जारी किए गए हैं कि मानसून बारिशों के दौरान कहीं भी तामीराती कामों में हादसा हुआ तो जिम्मेदार ठेकेदार और अफसर होगा और उनके खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी, जबकि मुकदमा भी दर्ज होगा। इसके साथ साथ मानसून बारिशों के पेश नज़र फैसलाबाद में जितने भी खुदाई के तामीराती काम हैं उनको जुज़वी तौर पर रोकने का फैसला किया गया है और ऐसे में डायरेक्टर और डिप्टी डायरेक्टर डेवलपमेंट्स को हदायत जारी कर दी गई हैं कि फैसलाबाद डिवीज़न भर में अपने अपने अजला में मुतल्लिका साइट्स को चेक किया जाए। मानसून बारिशों के पेश नज़र तमाम जो तामीराती काम हैं वो चेक किया जाए और तामीराती कामों के दौरान पब्लिक और प्राइवेट जो इमारतें हैं उनको बचाया जाए। तमाम जो कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग्स SOPs है उनका सर्वे मुकम्मल किया जाए और ऐसे में प्लानिंग एंड डेवलपमेंट की जानब से तमाम जो जारी करदा SOPs और गाइडलाइंस हैं उन पर अमल दरामद करवाने के हवाले से मुतल्लिका महकमों को मरासिल भिजवा दी गई हैं कि तमाम तर जो मानसून के पेश नज़र जो तामीराती काम हैं उनको सेफ्टी मैयर्स के साथ जो है वो किया जाए। बहुत शुक्रिया आपका। फेस्को ने 2 फेज ट्रांसफार्मर्स पर पाबंदी लगा दी। बारिशों के बाद तमाम ट्रांसफार्मर्स को 3 फेज पर चलाने का हुक्म दे दिया। 2 फेज पर ट्रांसफार्मर्स चलने की सूरत में मुतल्लिका सब डिवीजन के खिलाफ सख्त कार्रवाई की हिदायत जारी की गई हैं। आपको बता दें फैसलाबाद में फेस्को ने 2 फेज ट्रांसफार्मर्स पर पाबंदी लगा दी है। इस पर मज़ीद बात करेंगे अवैस अली हमारे साथ मौजूद हैं। जी अवैस बताइएगा। जी बिल्कुल, फेस्को की जानिब से 2 फेज ट्रांसफार्मर्स पर पाबंदी लगा दी गई है। किसी भी इलाके में अगर ट्रांसफार्मर 2 फेज पर चलता हुआ पकड़ा गया तो मुतल्लिका सब डिवीज़न के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी और इसी हवाले से फेस्को की जानिब से तमाम तर सर्कल्स को वाज़ेह तौर पर हदायत भी जारी कर दी गई हैं। फेस्को काम का ये कहना है कि 3 फेज पर फैसलाबाद शहर भर के हर इलाके में नस्ब ट्रांसफार्मर जो है वो चलाया जाएगा ताकि लो वोल्टेज जैसे मसाइल का सामना जो है वो सार्फिन को ना करना पड़े और इसके साथ साथ 2 फेज ट्रांसफार्मर्स बार बार बिजली बंदिश का सबब बनते हैं जिसकी वजह से सार्फिन को घंटों बिजली की बंदिश का जो सामना है वो करना पड़ता है। पहले मरहले में फेस्को की जानिब से फैसलाबाद रीजन भर में 50 से ज़्यादा ऐसे ट्रांसफार्मर्स जो 2 फेज पर चल रहे हैं उनको जल्द अज जल्द तब्दीली के हवाले से सर्कल्स को हदायत जारी कर दी हैं और इसी हवाले से तमाम तर सर्कल से 2 फेज ट्रांसफार्मर्स का जो रिकॉर्ड है वो भी तलब कर लिया गया है। मजीद फेस्को काम का यही कहना है कि 2 फेज ट्रांसफार्मर्स पर बाकायदा तौर पर जो पाबंदी है वो लगा दी गई है और 2 फेज ट्रांसफार्मर्स जो हैं उनको उतार के फेस्को हेडक्वार्टर में जो है वो उनकी रिपेयर और मेंटेनेंस का काम जो है वो किया जाएगा और उसके बाद ट्रांसफार्मर्स को 3 फेज पर चलाया जाएगा और अरसा दराज से 2 फेज पर चलने वाले जो ट्रांसफार्मर्स हैं उनका रिकॉर्ड भी फेस्को हेडक्वार्टर की जानिब से तमाम तर सर्कल से तलब कर लिया गया है। जी बहुत शुक्रिया अवैस आगाह करने के लिए। चिन्योट फेस्को में नए मीटर्स का काल बढ़ गया। शहरी 3 माह से डिमांड नोटिस जमा कराने के बावजूद मीटर ना मिल सके। घरेलू और कमर्शियल सार्फिन को मीटरों की अदम दस्तयाबी से शदीद मुश्किलात का सामना है। तफसीलात जानेंगे बाबर मुनीर से।
बिल्कुल जी, चिनोट फैस्को में भी नए मीटरों का काल पड़ गया। 2.5 माह से शहरियों ने डिमांड नोटिस जो जमा करवाए हैं घरेलू और कमर्शियल मीटरों के लिए, ताहम जो नए मीटर है वो नहीं मिल रहे, जिस वजह से जो सार्फिन है उन्हें बार बार चक्कर लगाने पड़ रहे हैं। सार्फिन इस हवाले से खासे परेशान नजर आ रहे हैं। शहरी मौजूद है जिन्होंने डिमांड नोटिस जमा करवाया, उनसे बात करते हैं। कितने महीने पहले डिमांड नोटिस जमा करवाया था, क्या अब मीटर नहीं मिल रहा? जी तकरीबन 2.5 से 3 माह हो गए हैं। हमने डिमांड नोटिस एडवांस में पे किया है और आया दिन शाम को सुबह हम चक्कर लगाते हैं और चपरासी मिलता है, वो कहते हैं जी सुबह आ जाना, एसडीओ नहीं है, लैंडमैन नहीं है, फलाना नहीं है। मेरी आपसे गुजारिश है, छोटे छोटे बच्चे हैं, अगर डिमांड नोटिस पे कर दिया गया है, फीसें पे कर दी गई हैं, उसके बावजूद हमें मीटर नहीं मिल रहा, फिर हम बच्चों को आग लगा दें, हम कहाँ जाएं? हम वापडा दफ्तर के चक्कर लगा लगा कर चिन्योट के अंदर हमें मुंह कोई नहीं लगाता, हम किसके पास जाएं? आप हमें बताएं मीडिया वाले। बिल्कुल जी, सारफ इस बात की तो बिल्कुल दुरुस्त निशानदेही कर रहा है कि एडवांस में 2.5-3 महीनों से शहरियों ने अपने डिमांड नोटिस जब जमा करवाए हुए हैं, ताहम उन्हें नए मीटर जो है वो नहीं मिल रहे, जिस वजह से बार बार चक्कर लगाना पड़ रहे हैं। और वो मुतालबा कर रहे हैं कि एडवांस में एक चीज़ के पैसे पे कर दिए हैं और उसके बावजूद भी उन्हें मीटर ना मिले तो यकीनन उनके साथ ये ज़्यादती है। तो शहरी मुतालबा कर रहे हैं कि नए मीटर जल्द अज जल्द फराहम किए जाएँ। बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। अब बात करेंगे कीमतें कंट्रोल करने के लिए चीनी की बड़ी मिकदार मार्केट को फराहम। टोबा टेक्सिंग में चीनी की 11 लाख से ज़ायद बोरियां दुकानों पर पहुंचा दी गईं। ज़िले हुकाम के मुताबिक चीनी के डीलर्स के साथ मीटिंग के बाद इक़दाम उठाया गया है। तफसीलात जानेंगे मुबशिर हसन से। जी बिल्कुल, टोबा टेक्सिंग में डिप्टी कमिश्नर नईम सिंधु ने चीनी के डीलर्स के साथ मुलाकात की। इस मुलाकात में यह भी वाज़ेह किया गया कि चीनी की मुकर्ररा कीमत के बावजूद चीनी महंगे दामों फरोख्त हो रही है और ये बात कतई तौर पर काबिल कबूल नहीं है। वज़ीर पंजाब मरियम नवाज ने भी इस हवाले से सख्त हदायत जारी की हैं कि महंगी चीनी फरोख्त करने वाले दुकानदारों के खिलाफ कार्रवाइयाँ की जाएंगी, जिस पर टोबा टेक्सिंग में इंतजामिया खासी मुतहर्रिक भी है। 24 घंटों के दौरान 1 लाख से ज़्यादा जुर्माने भी किए गए, 3 दुकानदारों पर मुकदमात भी दर्ज किए गए। तमाम डिप्टी कमिश्नर नईम सिंधु ने तमाम तर रिकॉर्ड की तफसीलात जो है वो हासिल की हैं, जिसके बाद वाज़िया किया गया कि टोबा टेक्सिंग जिला में 11 लाख से ज़ायद चीनी की बोरियां मार्केट में मौजूद हैं, एक वाफर मिकदार में मौजूद है। चीनी की कोई किल्लत नहीं होने दी जाएगी और सरकारी कीमत 173 रुपये फी किलो मुकर्रर की गई है। तमाम ऐसे दुकानदार जो मुकर्ररा कीमत से ज़ायद चीनी फरोख्त करेंगे उनके खिलाफ मुकदमात दर्ज होंगे, उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। तमाम तर चीनी डीलर्स ने अपना जो चीनी का स्टॉक था वो डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में जमा करवा दिया है, जहां पर रोजाना की बुनियाद पर इस तमाम तर स्टॉक को चेक किया जाएगा, स्टॉक टेकिंग भी की जाएगी। जो तमाम तर जो प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स हैं उनको भी हिदायत जारी की है कि वो रोजाना की बुनियाद पर स्टॉक को भी चेक करेंगे और स्टॉक के हवाले से किस किस दुकान पर कितनी बोरियां गई हैं इसकी रिपोर्ट डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में बाकायदगी से जमा करवाएंगे। जी रिपोर्ट जमा कराएंगे। टोबा टेक्सिंग से हमें मुबशिर कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। 2 वक्त की रोटी और दाल सब्जी भी आवाम की पहुंच से बाहर। शहरी कहते हैं कि चूल्हे ठंडे पड़ चुके हैं, गुजारा करना भी मुश्किल हो गया है। तफसीलात जानेंगे फजील अहमद से। बिल्कुल, बढ़ती हुई महंगाई की वजह से आम शहरी जो हैं वो इस वक्त शदीद परेशान हैं। चीनी, दालें, चावल जो हैं उनकी कीमतें बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं। इसके साथ साथ सब्जियां जो हैं वो भी आम आदमी की पहुंच से दूर होती जा रही हैं। शहरियों का इस हवाले से क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं, पूछते हैं। जी बताइएगा, क्या कहेंगे महंगाई के हवाले से, क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हर हुकूमत की तरह ये हुकूमत भी महंगाई को कंट्रोल करने में बिल्कुल नाकाम है। आम गरीब आदमी का जीना बिल्कुल मुश्किल है, क्योंकि आम मजदूर की 1000-1200 होती है दिहाड़ी, तो उसमें गुजारा करना बहुत मुश्किल है। वैसे असम्बली में भी बहुत से MNA ने कहा है कि 50,000 में भी कोई आम गरीब आदमी का बजट बना के दिखा दे, वो नहीं बनता। तो लिहाजा हुकूमत को चाहिए कि कोशिश करे कि आम गरीब आदमी को रिलीफ मिले ताकि महंगाई पर कंट्रोल हो सके। बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। सनती पानी वासा सीवरेज लाइन्स में डालने के खिलाफ कार्रवाइयां। फैसलाबाद में 3 रुकनी कमेटी ने सनती यूनिट्स चेक किए, खिलाफ वर्जी करने वाली फैक्ट्रियां सील कर दी गई। बात करेंगे वकास अहमद से। बिल्कुल, वासा हुकाम की जानिब से नोटिस दिए जाने के बाद डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद कैप्टन रिटायर्ड नदीम नासिर की जानिब से 3 रुकनी कमेटी बना दी गई है, जो कि सनती यूनिट्स में सेप्टिक टैंक और सिल्ट टैंक की मौजूदगी को यकीनी बनाएगी। इसी हवाले से 3 रुकनी कमेटी की जानिब से शहर के मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाई की गई है और सेप्टिक टैंक और सिल्ट
ٹینک نہ رکھنے والی انڈسٹریز کے خلاف جو ہے وہ نہ صرف جرمانے کیے گئے بلکہ انڈسٹریز کو سیل بھی کیا گیا ہے. اس حوالے سے بتاتا چلوں کہ اسسٹنٹ کمشنر سٹی کی سربراہی میں کام کرنے والی اس 3 رکنی ٹیم نے شہر کے مختلف علاقوں میں 4 صنعتی یونٹس کو مکمل طور پہ سیل کر دیا ہے جہاں پر سیفٹی ٹینک اور سیل ٹینک جو ہے وہ موجود نہیں تھے. اس حوالے سے ایم ڈی واسا سہیل قادر چیمہ کا یہ کہنا ہے کہ ایسی تمام انڈسٹری جو خلاف قانون یا ضرورت سے زیادہ ویسٹ واٹر جو ہے اس کو واسا سسٹم میں ڈالتی ہے ان کے خلاف کارروائی کا سلسلہ جو ہے وہ جاری رہے گا جس کا آغاز کیا گیا ہے اور پہلے مرحلے میں 4 صنعتی یونٹ کو مکمل طور پہ سربمہر کر دیا گیا ہے. بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. پولیس نے افسر محلوں کے مقیم اہلکاروں کے کوارٹر کھنڈر میں تبدیل. تھانہ ٹھیکری والا کے کوارٹر رہائش کے قابل نہ رہے. تفصیلات جانیں گے طیب مقبول سے. جی بالکل، فیصلہ آباد پولیس کے ذمہ داران کی عدم توجہ سے تھانہ ٹھیکری والا میں موجود لگ بھگ 10 کوارٹر خستہ حالی کا شکار ہو چکے ہیں. ان کی اس وقت حالت یہ ہے کہ ان میں رہنا بھی ناممکن ہو چکا ہے. سالہ سال سے یہ کوارٹر خالی پڑے ہیں اور بارشوں کی وجہ سے خستہ حالی بڑھتے بڑھتے اب یہ گرنے کے قریب پہنچ چکے ہیں. فیصلہ آباد پولیس کے اہلکاروں کی بڑی تعداد ایسی ہے جن کے پاس نہ تو آبائی مکان ہے نہ ہی ذاتی مکان ہے، وہ کرایہ پر رہنے پر مجبور ہیں. دوسری جانب کوارٹر موجود ہونے کے باوجود ان کی دیکھ بھال نہیں کی گئی جس کی وجہ سے وہ رہنے کے قابل نہیں رہے. میرا کیمرہ مین شاہ زیب علی اگر آپ کو دکھا سکے کہ یہ لگ بھگ 10 کے قریب کوارٹرز ہیں جن کے کئی سال سے ان کو بیکار چھوڑ دیا گیا ہے. ان کی دیواریں تک گر چکی ہیں، ان کی چھتیں تک گر چکی ہیں، ان کی دیکھ بھال نہیں کی گئی. اس سے تقریباً 20 فٹ کے فاصلے پر یہ تھانہ ٹھیکری والا موجود ہے. تعمیر کے لیے بھاری فنڈ بھی فیصلہ آباد پولیس کو موصول ہوتا ہے لیکن افسران کے دفاتر پر وہ فنڈز لگتا ہے. افسران کے دفاتر نہیں تعمیر ہو رہے ہیں. یہ کوارٹر جو عام اہلکار یہاں پر رہ سکتا ہے ان کی طرف بالکل بھی توجہ نہیں دی گئی. بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. سرکاری تعلیمی اداروں سے وابستہ ٹیچرز، پروفیسرز اور ریسرچرز کے لیے اچھی خبر آ کہ انکم ٹیکس میں ملنے والے 25% ریلیف دوبارہ بحال کر دیا گیا. مزید بات کریں گے مہر عصمت سے. جی، سرکاری تعلیمی اداروں کے اساتذہ، ریسرچرز، انتظامی افسران، یونیورسٹیوں کے وائس چانسلرز کے لیے اچھی خبر ہے کہ ایف بی آر نے انکم ٹیکس میں جو ملنے والا ریلیف تھا وہ دوبارہ بحال کر دیا ہے. تعلیمی اداروں سے وابستہ افراد کو انکم ٹیکس میں سالانہ بنیادوں پر 25% ریلیف فراہم کیا جا رہا تھا، تاہم ایف بی آر نے گزشتہ سال وہ ریلیف ختم کر دیا جس کے بعد متعلقہ سٹیک ہولڈرز کی جانب سے وفاقی ٹیکس مہتسب سے رجوع کیا. وفاقی ٹیکس مہتسب نے بھی احکامات جاری کیے مگر ان پر عمل درآمد نہ ہو سکا. تاہم رواں مالی سال کے دوران حکومت کی جانب سے جو ریلیف ختم کیا گیا تھا وہ دوبارہ بحال کر دیا گیا ہے اور یہ انتہائی اہم خبر ہے. اور اب وہ تمام لوگ جو کہ سرکاری ٹیچرز ہیں، کالجز کے پروفیسرز ہیں، یونیورسٹیز کے پروفیسرز ہیں، ریسرچرز ہیں یا پھر وہاں پر انتظامی عہدوں پر تعینات افسران ہیں، ان تمام کو انکم ٹیکس میں 25% ریلیف فراہم کیا جائے گا اور وہ اپنا ٹیکس جو ہے 25% کٹوتی کرنے کے بعد جمع کروائیں گے. تاہم وہ لوگ جنہوں نے اپنا ٹیکس جمع کروا دیا ہے تو وہ ان کا 25% جو ہے وہ ایف بی آر اس بات کا پابند ہوگا کہ وہ ان کو ریفنڈ کرے. متعلقہ افراد یا اساتذہ جو ہے وہ اس کا ریفنڈ کلیم کریں گے اور ایف بی آر کی جانب سے ان کو اس 25% رقم کی ادائیگی کر دی جائے گی یا پھر آئندہ مالی سال کا جو ٹیکس ہوگا اس میں اس کی ایڈجسٹمنٹ کر دی جائے گی. بہت شکریہ آپ کا. سرکاری کالجز کو فرسٹ شفٹ کے داخلوں پر فوکس کی ہدایت. مارننگ شفٹ مکمل ہونے تک سیکنڈ شفٹ میں داخلوں پر پابندی. مزید تفصیلات جانیں گے جہانگیر اشرف سے. جی، فیصلہ آباد سمیت پنجاب بھر کے سرکاری کالجز کو بھی داخلوں میں کمی کا رجحان جو ہے وہ چیلنج بن کر سامنے آ رہا ہے اور اس حوالے سے ڈائریکٹر پبلک انسٹرکشن پنجاب کی طرف سے ایک لیٹر جاری کیا گیا جس میں تمام کالجز کو ہدایت جاری کی گئی کہ وہ مارننگ شفٹ کا داخلہ مکمل ہونے تک سیکنڈ شفٹ میں کوئی ایڈمیشن نہیں کریں گے. اس حوالے سے یہ شکایات بھی تھیں اور اس حوالے سے اطلاعات بھی تھی کہ مختلف کالجز ایسے ہیں جہاں پر مارننگ میں ہی داخلہ پورا نہیں ہوتا لیکن وہ سیکنڈ شفٹ بھی چلا رہے ہیں. تو ایسے میں پنجاب حکومت کی طرف سے ڈی پی آئی کالجز کی طرف سے یہ لیٹر جاری کیا گیا جس میں کہا گیا کہ مارننگ شفٹ جو ہے اس کو ترجیحی بنیادوں پر مکمل کیا جائے، اس میں داخلہ جو ہے وہ انشور کیا جائے اور اس کی تمام ڈیٹا کی جائے اور فرسٹ شفٹ جو ہے وہ مکمل ہونے کے بعد ہی کسی بھی کالج کو
سیکنڈ شفٹ میں داخلوں کی اجازت ہوگی. اگر کسی کالج میں فرسٹ شفٹ ہی مکمل نہیں ہوتی تو اس کالج میں کسی صورت بھی سیکنڈ شفٹ میں ایڈمیشن نہیں کیے جائیں گے. اس حوالے سے تمام ڈائریکٹر کالجز کو, ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز کو مراسلہ بھجوا دیا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ وہ سربراہان ادارہ کو, پرنسپلز کو انشور کریں کہ وہ پہلی ترجیح پر جو مارننگ کے ایڈمیشن ہیں ان پر فوکس کریں اور کسی بھی صورت مارننگ کا ایڈمیشن مکمل ہونے سے پہلے ایوننگ میں داخلے نہ کریں. جی بہت شکریہ آپ کا. صدر ایشین کرکٹ کونسل محسن نقوی بنگلہ دیش پہنچ گئے. ڈھاکہ ایئرپورٹ پر پی سی بی صدر امین الاسلام نے محسن نقوی کا استقبال کیا. ڈھاکہ میں کل 24 جولائی کو اے سی سی سالانہ اجلاس ہوگا. اے سی سی اجلاس کی صدارت محسن نقوی کریں گے. اے سی سی آج رات مہمانوں کے اعزاز میں عشائیہ دے گا. مزید بات کریں گے اس حوالے سے ارسلان درانے سے. جی ارسلان. جی ایشین کرکٹ کونسل کے صدر محسن نقوی بنگلہ دیش پہنچ چکے ہیں. ڈھاکہ ایئرپورٹ پر جو بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کے چیئرمین ہیں صدر امین الاسلام نے ان کا استقبال کیا. اور یہ دورہ اس لیے بھی بڑا امپورٹنٹ ہے کیونکہ بھارتی پروپیگنڈا کیا گیا تھا کہ میٹنگ جو ہے, سالانہ اجلاس جو ہے ایشین کرکٹ کونسل کا, وہ ڈھاکہ میں نہیں ہونے دے رہے بلکہ کہیں اور کروانے کی کوشش کی گئی. لیکن یہ پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین نے واضح طور پہ پیغام دیا کہ ڈھاکہ میں ہی اجلاس ہوگا. اور بہت ساری کوششیں کی گئی بھارتی کرکٹ بورڈ کی جانب سے کہ افغانستان اور سری لنکا سمیت دیگر جو ممالک ہیں ایشین کرکٹ کونسل میں ان کو روکا جائے. تاہم یہ ایک جیت دکھائی دے رہی ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کی اور صدر ایشین کرکٹ کونسل محسن نقوی کی کہ انہوں نے اجلاس ڈھاکہ میں ہی بلایا ہے اور ڈھاکہ میں ہی یہ اجلاس منعقد ہوگا جو کہ ایشیا کپ کے حوالے سے اہم اس میں فیصلے جو ہے وہ ہونے ہیں. اور چونکہ دیکھنا ہوگا کہ پاک بھارت میچ ایشیا کپ کا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. اگر ہوتا ہے تو اس کا وینیو کیا ہوگا. بہت شکریہ ارسلان آگاہ کرنے کے لیے.